अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, ये सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना चल रहा है और सफ़र के माने होते हैं खाली हो जाने के। और अरब के ज़माने में, ज़माने जाहिलियत में, जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में मबऊस नहीं हुए थे तो अरब वालों के बहुत सारे फासिद अकीदे थे, गलत अकीदे थे। आज उन गलत अकीदों पर, फासिद अकीदों पर बात करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बीमारी दूसरे को नहीं लगती। जैसा कि अरब में ज़माने जाहिलियत में ये रिवाज आम था और हर किसी का ये अकीदा था कि अगर कोई बीमार हो गया, यहाँ तक कि छोटा मोटा किसी को बुखार भी हो गया, किसी को सर्दी जुकाम भी हो गया, तो लोग उसके करीब नहीं जाते थे। वो ये समझते थे कि ये एक बीमारी दूसरे को लाहिक होती है, दूसरे को लग जाती है, तो उससे दूरी इख्तियार करते थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फासिद अकीदा को दूर फरमाया, ख़त्म फरमाया कि एक की बीमारी दूसरे को नहीं लगती। ये ऐसा गलत अकीदा है और गलत सोच है। इसी तरह से वला तियरता, वो लोग एक जब सफ़र करते थे तो उनका एक अकीदा था कि एक कबूतर उड़ाते थे और वो कबूतर अगर उनके रास्ते की तरफ, यानी जिधर को सफ़र करना होता था, अगर वो कबूतर उधर को उड़ जाता था तो वो लोग समझते थे कि बहुत अच्छा है और सफ़र अपना जारी रखते थे। लेकिन अगर वो कबूतर, अगर वो परिंदा उसके उल्टा उड़ जाता था या किसी दूसरे जानिब परवाज़ कर जाता था तो अब ये समझते थे कि ये नामनहूस है, नामुबारक है। अब अपना सफ़र मुलतवी कर देते थे, यानी जिस काम के लिए जा रहे थे एक दो दिन के लिए रोक देते थे, उसको बंद कर देते थे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वला तियरता, यानी इस तरह के अकीदा रखना कि जैसे रास्ते में जा रहे हैं, कोई बिल्ली गुजर गई तो फिर रास्ता कट गया, अब उस रास्ते से हम नहीं जाएंगे, या काला कुत्ता रास्ते से गुजर गया तो अब हम उस रास्ते पर नहीं जाएंगे, नामुबारक और मनहूस हो गया। तो इस तरह से अकीदे से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। इसी तरह से वला हामत, उस ज़माने में, ज़माने जाहिलियत में, अरब में ये अकीदा था कि कहीं अगर उल्लू बैठ गया, किसी के छत पर उल्लू बैठ गया, किसी के आंगन में उल्लू बैठ गया, तो अब ये सोचते थे कि अब इस घर में कोई न कोई मरेगा, इस घर में परेशानी आएगी। तो अल्लाह के नबी ने इसको फरमा दिया कि वला हामत, यानी उल्लू का बैठ जाना किसी मकान पर, किसी बिल्डिंग पर, किसी के आंगन में, ये बदशगुनी और मनहूसियत की अलामत नहीं। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चौथा चीज़ जो फरमाया वला सफ़र, यानी उस ज़माने में सफ़र को लोग मनहूस समझते थे कि ये मनहूस महीना होता है। तो इन सब अकीदों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फासिद करार दिया। ऐसा अकीदा आज के दौर में भी अगर किसी का है तो वो गलत अकीदा है। जैसा कि सफ़र के महीना में आजकल अकीदा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार हो गया और इस महीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ हुई, इसलिए इस महीने में लोग पूछते हैं कि इस महीने में शादी कर सकते हैं या नहीं। बहुत लोग इस महीने में शादी नहीं करते, या नए कपड़े नहीं पहनते, या कोई नया कारोबार, बिजनेस शुरू नहीं करते, या इसी तरह से कोई अच्छा काम होता है तो सफ़र के महीने में शुरू नहीं करते। तो दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमा दिया कि वला सफ़रा, के सफ़र का महीना जो है नामुबारक और मनहूस नहीं है। दोस्तों, सब दिन और रात अल्लाह का बनाया हुआ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं यसुबुद्दहरा यसुबुनी, कि जिसने ज़माने को गाली दी उसने मुझको गाली दी। यानी ये दिन, ये रात, ये ज़माना, ये मौसम का अदलना बदलना, ये सब अल्लाह की कुदरत में है और अल्लाह की मर्जी से ही होता है। तो अगर कोई इनको मनहूस समझता है कि ये अब जैसे कि आजकल के ज़माने में लोग कहते हैं कि बहुत बुरा ज़माना चल रहा है, बहुत बुरा वक्त चल रहा है, तो दोस्तों ये सब चीज़ें अल्लाह की तरफ मंसूब होती है और ज़माने को बुरा कहना गोया कोई अल्लाह को बुरा कहना है। इसलिए इन सब चीज़ों से हमको रुकना चाहिए, बाज आ जाना चाहिए। और जिन चीज़ों को हम बदशगुनी और मनहूस समझते हैं,
کہ یہ دن برا ہے، یہ دن منحوس ہے، اس دن میں یہ کام نہیں کرنا چاہیے، اس مہینے میں یہ کام نہیں کرنا چاہیے، دوستو یہ عقیدہ بھی فاسد عقیدہ ہے اور زمانہ جاہلیت کا یہ عقیدہ ہے۔ اس لیے ہر دن میں، ہر مہینے میں آپ شادی بیاہ کرنا چاہتے ہیں کریے، چاہے سفر کا مہینہ ہو، چاہے محرم کا مہینہ ہو، چاہے دیگر کوئی بھی مہینہ ہو، کوئی بھی دن ہو، کوئی بھی روک ٹوک نہیں ہے، سب دن سب رات اللہ کا بنایا ہوا ہے۔ دوستو اللہ رب العزت انسانوں کے لیے سارے چیز کو بنایا ہے اور اللہ کے اختیار میں ہے کہ اللہ کس چیز کو اچھا کہے گا اور کس چیز کو برا کرے گا، یا کس چیز کو حرام اللہ قرار دے گا، کس چیز کو حلال قرار دے گا، یہ بس اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، انسان کے بس میں یہ چیزیں نہیں۔ جیسا کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر شہد کو حرام کر لیا تھا، فوراً قرآن پاک کی آیت نازل ہو گئی کہ ما احل اللہ، کہ جو چیز اللہ حرام کرے، آپ کون ہوتے ہیں حرام، اللہ جو حلال کرتا ہے آپ اس کو حرام کرنے والے۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بتائیے کہ اختیار نہیں ہے کہ اللہ نے جس چیزوں کو حلال کیا ہے اس کو نبی حلال کر سکیں، یا جس کو اللہ نے حرام کیا اس کو نبی حلال کہہ سکیں، تو پھر عام امت کا یا عام انسانوں کی کہاں سے جرأت اور یہ پاور ہو سکتی ہے۔ اس لیے دوستو اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حرام کیا ہے اس کو حرام مانے اور اس سے باز رہے، اور اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حلال کیا ہے اس کو حلال سمجھے اور وہ کام خوشی سے کرے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے گوشت کھانے کو حلال قرار دیا ہے کہ ان جانوروں کا گوشت کھا سکتے ہو، تو اب انسان کے بس کی بات نہیں کہ انسان اپنا دماغ لگائے کہ جانور کو مارنا غلط ہے، کسی جاندار کو مار کر اس کو کھانا غلط ہے، اس طرح کا اپنا عقل، اپنا دماغ لگانا جو ہے چھوڑ دینا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیزوں کو حلال قرار دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کا دانت اور انسانوں کا جو ہے جسم، انسانوں کے جو پیٹ کے اندر اتڑی ہے یا جو ہضم کرنے والی چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے اسی لائق بنائی ہیں اور اسی ترتیب سے بنائی ہیں کہ انسان گوشت بھی کھا سکے اور اس کو پچا سکے۔ جیسے کہ آپ وہ جانور جو کہ گوشت نہیں کھاتے، جو شاکاہاری جانور ہیں، ان کے آنت میں بڑے بڑے انجینئر نے جب سرچ کیا تو ان کے پیٹ میں وہ آنت نہیں ہے جو کہ خونخوار اور درندوں کے اندر ہے، یا جیسے کہ انسانوں کے اندر جو آنت ہے کہ وہ گوشت کو ہضم کر سکتے ہیں، گوشت کو پچا سکتے ہیں، گوشت کو کھانے اور پچانے کی ان کے اندر طاقت ہے۔ تو دوستو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حلال کیا ہے اس کو حلال سمجھنا چاہیے، اور جس چیز کو حرام قرار دے دیا ہے اس سے بچنا چاہیے۔ اپنے دماغ سے، اپنے عقل سے کوئی کام نہیں کرنا چاہیے، یا اپنے طرف سے کسی چیز کو منحوس نہیں سمجھنا چاہیے، کسی چیز کو نابرکتی نہیں سمجھنا چاہیے۔ یہ سب زمانہ جاہلیت میں ہو گیا۔ آج کا دور ترقی یافتہ دور چل رہا ہے اور دین بہت عام ہو چکا ہے، اور صحیح اور غلط کا فیصلہ جو ہے بہت آسانی سے ہو جاتا ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے یا بہت ساری ایسی کتابیں چھپ چکی ہیں جن کے ذریعے سے صحیح اور غلط کا ہم فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ جو لوگوں کا باطل عقیدہ ہے، جو مفسد عقیدہ ہے، فاسد عقیدہ ہے، وہ ختم ہو جائے اور صحیح دین پر چلنے والے ہو جائیں، اور دین کی صحیح سمجھ ان کے اندر آ جائے۔